जनाब मेरे पास तो अल्फाज नहीं। जनाब वाला शुक्रिया। नहीं, देखें बात उनके साथ हो रही है, आप तशरीफ रखें। इस तरह बात नहीं कर पाएंगी बलोचिस्तान से सेनेटर हैं अख्तर मंगजर की पार्टी के। आइए उनके ये बात देखते हैं। के कार के साथ मेरे ख्याल से जितना भी इंसान बगैरत होगा वो आपके साथ नहीं जाएगा। मेरा मैटर मोहसिन नकवी से नहीं है, उसके हाथ में कुछ है। ये बहन जो है, मैं इससे बात कर रहा था सर, इसकी आंखों में आंसू थे, तकरीबन रोने वाली, और अगर मैं उसके साथ शायद 2 मिनट और खड़ा होता तो मेरी अपनी आंखों से आंसू गिर जाते। किसी को माँ बहन की गालियां दो कि तुमने वोट ना दिया तो तुम्हारा ये हो जाए। इस बहन को जो है इससे आराम से वोट लिया जा सकता है, मगर इस तरीके से ये वोट नहीं देगी, इस तरीके से दूसरे भी वोट नहीं। मेरे पास वो अल्फाज नहीं है, लेकिन मैं ये कहना चाहूँगी कि चादर और चार दीवारी की पामाली। जनाब फारसी में कहते हैं एच मुश्किली नेस्त के आसान नशवद, मर्दारा बायद हर आसान नशवद। जनाब मेरे ख्याल में सब समझ गए होंगे कि कोई इस तरह का मुश्किल है नहीं जिसकी आसानी ना हो, कोई इस तरह का मसाइल है नहीं जिनका हल ना हो। लेकिन जनाब हल ऊंचा बोलेंगे। कोई मुश्किल ऐसी नहीं है जिसकी आसानी ना हो, कोई मसाइल ऐसे नहीं है जिनका हल ना हो। जनाब वाला अगर मिल बैठ के बात करें, उस मसाइल की जानिब जाएं जिसे हम हल करना चाहते हैं, तो मेरे ख्याल में बेहतर होगा बजाय कि चादर और चादीवारी की पामाली हो। जहाँ मेरे पास वो अल्फाज नहीं है कि मैं बोलूं, लेकिन मैं यही कहना चाहूँगी कि कोई मसला ऐसा नहीं है कि हम मिल बैठ के उस मसले की जानिब हल की जानिब ना जाएं। हमारे लीडरान हैं, पार्टी सदर हैं, उनसे बात करें, मसले हल हो सकते हैं, बजाय कि मसाइल को और मज़ीद बड़ा और गहरा करें। जनाब वाला शुक्रिया। जी नहीं, देखें बात उनके साथ हो रही है, आप तशरीफ रखें। देखें आप तशरीफ रखें, मैं उनकी बात सुन रहा हूँ। देखें उस पर यह है, ऑनरेबल सेनेटर साहबा, अगर आप यहाँ बात ज़्यादा नहीं कर सके तो यू कैन मीट मी इन माई ऑफिस, ठीक है। देखें कस्टोडियन में हूँ, अगर द पर्सन इज़ नॉट हेयर टू डिफेंड, ठीक है, बात करें, फिर तो सारे यही बात करते रहेंगे। ये तो आगे बुला रात को अगर इस तरह लोगों को तंग किया जाता है, इस तरह अगर लोगों को प्रेशराइज करके उनसे वोट लिया जाता है, फिर तो ये मत करें हमसे ज़रा लेकर दिखाएं। यही प्रेशराइज, यही सिस्टम अगर हमारे साथ कर ले, फिर हम इनको देखते हैं कि वोट कैसे लेते हैं। हम इस्तीफा ही दे देंगे इस ऐवान से। जहाँ पे लोगों की इज्जत महफूज नहीं, जहाँ पे लोगों के बच्चे महफूज नहीं, इस चीज़ के लिए इस ऐवान में लोग नहीं आते। और वो आजकल तो सारी चीज़ें उनके हाथ में। तो मैं उन्हीं लोगों को बोलना चाहता हूँ जो ये काम कर रहे हैं। मेरा मैटर मैंने पहले भी कहा कि मोहसिन नकवी से नहीं है, उसके हाथ में कुछ है नहीं। मैंने अपना मैटर इन गवर्नमेंट के सामने नहीं रख रहा, इनके हाथ में कुछ भी नहीं है जनाब। मैं उन लोगों को कहना चाहता हूँ कि होश के नाखुन लें। इस तरीक़ेकार के साथ अगर आप जाएंगे तो इस तरीक़ेकार के साथ मेरे ख्याल से जितना भी इंसान बगैरत होगा वो आपके साथ नहीं जाएगा। हम उन लोगों में से नहीं है। हम अपने आंखों से देखा है, लोगों को प्रेशराइज करते हुए देखा है, लोगों के लॉजेस के बाहर 15-15 पुलिस वालों को खड़ा करके देखा है। मैं खुद गया उनके पास, मैं खुद खड़ा हुआ हूँ, मैं आज भी खड़ा हूँगा अगर कोई आया वहाँ पे। चेयरमैन साहब तो चले गए ना, कोई रोलिंग दी इन्होंने, मैं खुद वहाँ पे आज देखूंगा कि कौन आता है। जी कामरान साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर आपके आने से पहले एक बेटी और एक बहन, बलूचिस्तान की भी और पाकिस्तान की भी, सर वो आपसे मुखातिब थी। आपको मालूम है, आपको याद होगा कि सरदार अख्तर मैंगल जो है वो रिज़ाइन करके इस असम्बली पे अदम एतमाद करके जा चुके हैं। उनकी पार्टी के 2 सेनेटर्स हैं। 2 सेनेटर्स को अगर इस तरह से कंट्रोल करना है जिस तरह से इस बहन को, इस बच्ची को कंट्रोल किया जा रहा है सर, तो मामला सीधा नहीं होगा। इसका नतीजा क्या निकलेगा? मुमकिन है कि इसका बहन का वोट आप ले लें, मुमकिन है कि उसको वोट आपको कास्ट करवा लें आप अपने हक में, मगर नतीजा क्या निकलेगा? मेरा सुबह जो है वो पहले से जल रहा है। ये जब जिस दिन ये बहन जो है, मैं इससे बात कर रहा था सर, इसकी आंखों में आंसू थे, तकरीबन रोने वाली थी, और अगर मैं उसके साथ शायद 2 मिनट और खड़ा होता तो मेरे अपने आंखों से आंसू गिर जाते। तो खुदा के वास्ते अगर पाकिस्तान को आप लोगों ने चलाना है तो खुदा के वास्ते इसको जो है ना इस तरह से वोट ना ले। हम सारे आपको वोट देने के लिए तैयार हैं, मगर इस तरह से वोट नहीं देंगे, इस तरीके से वोट नहीं देंगे।
ہم ووٹ کریں گے, ہم عقل کی بنیاد پہ ووٹ کریں گے, ہم دلیل کی بنیاد پہ ووٹ کریں گے, ہم آپ سے دوستی کی بنیاد پہ ووٹ کریں گے, مگر اس طرح سے ہم آپ کو ووٹ نہیں کریں گے. اس کے پارٹی کے لیڈر کو آنے دیجیے, اس کے پارٹی کے لیڈر کو اعتماد میں لیجیے. سر صرف اس بہن اور بچی کے ساتھ نہیں ہو رہا, اس کی پارٹی کا دوسرے قاسم صاحب ہے اس کے ساتھ بھی ہو رہا ہے, میرے پارٹی کے لوگ ہیں, میں نام نہیں لیتا اس وقت آپ کے پاس. سر اگر آپ کے کسی سینیٹر کو, آپ کے کسی ایم این اے کو یہاں پہ گالیاں دے کے اور کہا جائے کہ آپ نے ووٹ جو ہے فلاں کو دینا ہے, فلاں معاملے میں ووٹ دینا اور فلاں معاملے میں ووٹ نہیں دینا, تو پھر یہ بڑی نقصان دہ بات ہو جائے گی. یہ بات ہمارے دل میں ممکن ہے آپ آج ہم سے ووٹ لے لیں اس پہ, مگر یہ بات جو ہے نا دل میں کیل کی طرح پیوست ہو جائے گی. اختر مینگل نے اگر ریزائن کیا, نسیمہ ریزائن کر دے گی, اور بھی ہم میں سے 5-7 لوگ ریزائن کر جائیں گے. ممکن ہے کہ ان 5-7 لوگوں میں خود بھی ہوں. سر پھر اس ہاؤس میں بیٹھنے کا پھر کوئی وجہ موجود نہیں ہوگی. اگر اس ہاؤس میں بیٹھ کے اس طرح سے بے عزتی کروانی ہے, اس طرح سے اپنے آپ کو خراب کرنا ہے, تو پھر اس ہاؤس سے باہر ہی ہم بنے ہیں. اگر دستور کو اس طرح سے بنانا ہے, دستور پہ اس طرح سے ووٹ لینا ہے, دستوری امینڈمنٹ پہ اس طرح سے ووٹ لینا ہے, سر پھر اس کے بعد جو ہے اس دستور کا کوئی جو ہے نا وہ نہیں رہے گا. ہم تو اس دستور کو آنکھوں سے لگا کے رکھتے ہیں, ہم تو اس کو تیسرے نمبر پہ جو ہے نا کتاب سمجھتے ہیں, پہلے قرآن کو, پھر حدیث کو, اور اس کے بعد اپنے دستور کو. کیا اس میں آپ اس طرح کی اڈلٹریشن کر رہے ہیں کہ کسی کے بچے کو اٹھا کے لے جائیں؟ کیا آپ اس طرح کی اڈلٹریشن اس کے لیے کی جا رہی ہے کہ کسی کو خود بٹھا لو؟ کیا اس طرح کی اڈلٹریشن کی جا رہی ہے کہ کسی کو ماں بہن کی گالیاں دو کہ تم نے ووٹ نہ دیا تو تمہارا یہ ہو جائے گا؟ اس بہن کو جو ہے نا اس سے آرام سے ووٹ لیا جا سکتا ہے, مگر اس طریقے سے یہ ووٹ نہیں دے گی, اس طریقے سے دوسرے بھی ووٹ نہیں دیں گے, کوئی ایک شخص بھی آپ کو ووٹ نہیں دے گا. یہ جناب تھے جو کامران صاحب یہ بات کر رہے تھے, اور وہ نسیمہ جو اختر مینگل کی پارٹی سے ان کا تعلق ہے, وہ جو ان کا بلوچستان سے تعلق ہے, اور وہ سینیٹر ہیں, اور وہ چھوٹی سی ایک پارٹی, اختر مینگل صاحب خود ریزائن کر گئے, اور ان کے 2 سینیٹر ہیں, ان میں سے ایک سینیٹر یہ نسیمہ صاحبہ, یہ بھی ملک سے باہر تھیں. ان کے بچے کو غالباً اغوا کر لیا, ان پہ کوئی پریشر ڈالا, مجبور کیا, اور ایسے گویا گن پوائنٹ پہ ملک میں واپس آنے پہ مجبور کیا. وہ اپنے حالات وہ بیان کرنا چاہتی تھی, اپنے مسائل بتانا چاہتی تھیں. سینٹ کے پلیٹ فارم پہ جہاں پہ ایک ایسے چیئرمین بیٹھے ہیں جو سابق وزیر اعظم کی بھی ان کے پاس ہے, اور پھر یہ ہے کہ وہ معطل وزیر اعظم سزا یافتہ, ان کو ہٹا دیا گیا تھا یہ ایک مجرم ڈکلیئر کرتے ہوئے کہ انہوں نے بس وہ اپنے صدر کو بچانے کے لیے عدالتی احکام کی تعمیل نہیں کی تھی. تو وہ انہوں نے بھی کوئی کسی قسم کی رولنگ نہیں دی, وہ بھی اپنی سیٹ چھوڑ کے چلے گا, اور ان کو دعوت دی کہ وہ محترمہ ان کے آفس میں آ کے بات کریں. جہاں جس پارٹی کو ریپریزنٹ کر رہے ہیں یوسف رضا گیلانی چیئرمین سینٹ, اس نے پارٹی اور ان کے الائز, انہیں کا تو یہ سارا شاخسانہ ہے, لوگوں کو اغوا کرنا, پریشرائز کرنا, ان کو تنگ کرنا, اور وہ لوٹا کریسی, اور پھر ان کو لالچ دینا. 1 ارب تک بولی سنا ہے جا چکی ہے ووٹ کی. اور پھر وہ مولانا صاحب, ان کا بھی ایک جو ہے نا پارٹی کا رکن اغوا کر دیا گیا ہے. ان کے بھائی انہوں نے تقریر کی قومی اسمبلی میں, اور بربانگ دھول انہوں نے کہا کہ ہمارے بوٹی کر دیں لیکن ہم ووٹ نہیں دیں گے. اس کے باوجود کہ اتنے جڑے ہوئے ہیں اپنے کاز کے ساتھ, اپنی پارٹیوں کے ساتھ, اور اپنی عوام کے ساتھ جن سے وہ ووٹ لے کے آئے ہیں, ان لوگوں کو اس قدر مجبور کیا جا رہا ہے. لگتا یہ ہے کہ آئندہ کبھی یہ پاکستان کی دھرتی الیکشن اور جمہوریت کے نارمز نہیں دیکھے گی. یہاں تو کچھ اور ہی ترتیب دیا جا رہا ہے.